वेलकम टू स्टोरी टाइम। मेरा नाम है अहमद अली और आप तमाम देख रहे हैं और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब जहाँ होंगे खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको हर बुरी बला, हर बुरी आफत और हर बुरी नज़र से महफूज रखे और अल्लाह पाक हम सबको हमेशा अपने ज़मान में रखे। दोस्तों, हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो अच्छी चीज़ें, अच्छे खिलौने, अच्छे कपड़े या अच्छा फर्नीचर इस्तेमाल करे, लेकिन हर किसी की जेब गवारा नहीं करती कि वो इन चीज़ों को अफोर्ड कर ले। दुनिया जहां में तरह तरह की सेकंड हैंड फर्नीचर, सेकंड हैंड टॉयज़ की मार्केटें लगती हैं। बहुत से लोग यहां जाते हैं और अलग अलग तरह की चीज़ें लेकर आते हैं, लेकिन जाने अनजाने में कभी कभार हम कुछ ऐसी चीज़ें लेकर आ जाते हैं जिससे हमें बहुत नुकसान उठाना पड़ता है, चाहे वो कोई खिलौने हो या कोई फर्नीचर हो। कुछ चीज़ें जैसे कुछ रूहें या कुछ असरात उन चीज़ों से जुड़े हुए होते हैं जो उस वक़्त हमें नज़र नहीं आ रहे होते हैं, लेकिन वक्तन दवक्तन वो हमें नुकसान पहुंचाते रहते हैं या अपने होने का एहसास दिलाते रहते हैं। चैनल पर आने वाले तमाम नए सारिफिन से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि आने वाली तमाम नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको बआसानी मौसूल होते रहें। वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार आयतल कुर्सी ज़रूर पढ़िएगा। आज की ये कहानी अली नाम के एक लड़के की है जो अपनी वालिदा के साथ हैदराबाद के एक पुराने मोहल्ले में रहा करता था। उसका घर काफ़ी पुराने ज़माने का बना हुआ था, जो दूर से ही काफ़ी अजीब सा लगता था। बहुत से ऐसे घर होते हैं जिनको दूर से देख के एक अजीब सी खौफ की कैफियत होती है। ऐसा लगता है इन घर में बहुत से असरात या किसी न किसी जिन्नात का साया है। अली का घर भी एक ऐसा ही मंजर पेश करता था, और उसके घर में कुछ ज़्यादा सामान नहीं था, तो उसकी वालिदा हर हफ्ते बाजार जाती और पुराना सामान खरीद के लाया करती। कभी कपड़े, कभी फर्नीचर या कभी घर की दूसरे इस्तेमाल की चीज़ें। एक दिन वो मार्केट गई हुई थी। जब वापस आई तो वहां से एक कुर्सी लेकर आई, जिसका रंग काफ़ी ख़राब था और काफ़ी काला पड़ चुका था, लेकिन कई जगहों पर ऐसा लग रहा था जैसे उसका रंग घिसा हुआ है और उस कुर्सी के ऊपर अजीब अजीब से नक्श बने हुए थे। ऐसा लग रहा था जैसे कोई डिज़ाइन बनाए गए हों या कोई अजीब सी ज़बान में कुछ लिखा हुआ हो। उन्होंने घर आके अली से कहा, अली ये देखो, कितनी अच्छी कुर्सी मिली है, इसे हम अपने ड्राइंग रूम में रखेंगे। अली ने कुर्सी की तरफ देखा, लेकिन उसे उस वक्त कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था। ऐसा लग रहा था उस कुर्सी के ऊपर कोई ना नजर आने वाली मखलूक का साया नजर आ रहा हो, या कोई ऐसी चीज हो जो उस कुर्सी के ऊपर अपना राज करती हो। उस रात जब सब सो गए थे तो अली ने देखा कि कुर्सी ऐसा लग रहा था जैसे आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद हिल रही हो। शुरू में उसने इन बातों को ज़्यादा सीरियस नहीं लिया। वो यही समझ रहा था कि शायद हवा की वजह से हिल रही होगी, लेकिन गुज़िश्ता कुछ रातों तक वो यही मंजर देखता रहा कि कुर्सी खुद ब खुद हिलने लगती थी। फिर एक रात अली ने हल्की सी आंख खोलकर रात भर कुर्सी को देखता रहा। वो यही जानना चाहता था कि ऐसा क्या है इस कुर्सी में जो ये कुर्सी इतनी खौफजदा लगती है। कुछ देर के बाद उसे ऐसा लगा जैसे उस कुर्सी के ऊपर कोई बैठा हुआ है। अली कुर्सी को देखे जा रहा था और वो यही सोच रहा था कि ये सब मेरा वहम है या वाकई में कुर्सी पे कोई साया है। अचानक उसके सामने वो कुर्सी खुद ब खुद हिलने लगी। फिर कुछ देर बाद उसे ऐसा लगा कि कुर्सी के ऊपर जो साया है वो गुस्से से उसकी तरफ देख रहा है। अली ने फौरन कमरे की लाइट ऑन करी तो उसने देखा कुर्सी बिल्कुल खाली थी। उसके ऊपर कोई साया नहीं था और कुर्सी हिल भी नहीं रही थी। वो यही सोच रहा था कि शायद ये मेरा वहम होगा या मैं इस कुर्सी को लेके कुछ ज़्यादा ही सोच रहा हूँ। अगली सुबह उसने अपनी अम्मी से कहा, अम्मी मुझे ऐसा लगता है कि ये कुर्सी खुद ब खुद हिलती है। जब भी कमरे की लाइट बंद हो या अंधेरा हो तो ऐसा लगता है इसके ऊपर कोई साया है। उसकी वालिदा ने हंसते हुए कहा, पागल मत बनाओ, पुरानी कुर्सी है और इसकी हालत भी काफ़ी ख़राब है, इस वजह से तुम्हें ऐसा लग रहा होगा, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है, परेशान मत हो। लेकिन पता नहीं क्यों अली का दिल मुतमईन नहीं हो पा रहा था। दोपहर का वक्त था। अली घर में अकेला था। उसकी वालिदा अपने रिश्तेदार के घर गई हुई थी। अली अपने कमरे में बैठा हुआ था तो उसे अचानक ऐसा लग रहा था जैसे उस कुर्सी को कोई अपनी जगह से खींच रहा हो। कुर्सी के खिसकने की आवाज़ आ रही थी। वो खामोशी से उठा और जाके ड्राइंग रूम के दरवाजे से अंदर छुपके छुपके देखने लगा।
ऐसा लग रहा था कि कमरे में तेज हवाएं चल रही हैं, पर्दे खुद ब खुद हिल रहे थे। अचानक उसे ऐसा लगा जैसे उस कमरे में एक अजीब सा रश लगा हुआ है, या उस कमरे में एक अजीब से खौफ की कैफियत महसूस हो रही थी, जैसे कोई इस कमरे में बहुत सारे लोग हों और वो कुर्सी बहुत तेजी से अपनी जगह से हिल रही थी। जब वो उस ड्राइंग रूम के अंदर गया तो उसे देखा उसकी आंखों के सामने कुर्सी तेज तेज हिलना शुरू हुई और कुर्सी का रुख अली की तरफ घूम गया था, जैसे किसी ने हाथ से पकड़ के कुर्सी को दूसरी तरफ घुमाया हो। उसने जल्दी से फोन उठाया और अपने दोस्त दानियाल को कॉल की। दानियाल, मुझे लगता है इस कुर्सी में कुछ गड़बड़ है और ये अपनी जगह से हिल रही है। उसके दोस्त ने हंसते हुए कहा, यार तू पागल हो गया है, तू इस कुर्सी को लेके बहुत ज्यादा सीरियस है। अगर तुझे कुर्सी समझ में नहीं आ रही है तो उठा के इसको बाहर फेंक दे या किसी को दे दो। अली ने डरते हुए कहा, मैं सच कह रहा हूं, अगर मेरी बात का यकीन नहीं है तो तुम भी घर आ जाओ। कुछ देर के बाद दानियाल उसके घर आया और दानियाल ने उसके घर आके कुर्सी को सही से चेक किया। कुछ देर के बाद उन्होंने कुर्सी को सहन के बीचों बीच रखा और उसके इर्द गिर्द बैठ के कुर्सी को देखने लगे, लेकिन कुर्सी अपनी जगह से नहीं हिली। उन्होंने फिर फैसला किया कि उठा के कुर्सी को वापस कमरे में रखते हैं, शायद ये वक्त उनके लिए बहुत बुरा साबित होना था। दानियाल ने जैसे उस कुर्सी को उठाया तो ऐसा लगा किसी ने उसका हाथ जोर से खींचा हो और उसके हाथ पे किसी के पंजों के निशान थे। लेकिन उस वक्त दानियाल को ऐसी कैफियत महसूस हुई जैसे वो हाथ कोई बर्फ का था, बहुत ठंडा हाथ। दानियाल अब काफी डर चुका था और उससे डरते हुए कहा, अली, वाकई में ये चीज़ नॉर्मल नहीं है। उन लोगों ने डिसाइड किया कि अब इस कुर्सी की तरफ एक कैमरा लगाएंगे और देखेंगे कि इस कुर्सी के साथ क्या वाकयात पेश आते हैं। रात को दोनों ने कैमरा लगाया और कुर्सी के सामने रख दिया। रात भर रिकॉर्डिंग करने के बाद जब उन्होंने अगले दिन उस रिकॉर्डिंग को चेक किया तो रात को 3:13 पे वीडियो में कुर्सी तेज तेज हिलते हुए नजर आ रही थी। फिर कुछ देर के बाद ऐसा लगा जैसे वो कुर्सी अपनी जगह रुक गई हो और उस पर कोई आके बैठा हो। एक खौफनाक साया। ऐसा लग रहा था जैसे उस जिन्नात के बड़े बड़े सींग लगे हुए हैं और आंखों से जैसे आग निकल रही हो। वो उस कुर्सी की तरफ बैठा हुआ था और कैमरे को देख के जोर जोर से हंस रहा था। लेकिन थोड़ी देर के बाद ऐसा लग रहा था जैसे वो रिकॉर्डिंग अपनी जगह रुक गई हो, स्क्रीन बिल्कुल ब्लैक हो गई थी। वो लोग बार बार उसी रिकॉर्डिंग को देख रहे थे कि वीडियो रुक कैसे गई, लेकिन उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था। अगली रात उन्होंने फिर उसी जगह पर वो कैमरा रखा और उस कुर्सी की वीडियो बनाने लगे। लेकिन अगली बार भी सेम उसी टाइम के ऊपर 3:13 पे वो साया वापस आया, लेकिन इस बार वो जाहिर नहीं हो रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई काला धुआं है और उस कुर्सी के ऊपर आके जम गया है, और उस धुएं में सिर्फ और सिर्फ 2 आंखें नजर आ रही थी, वो भी ऐसे जैसे आग के शोले हों। लेकिन कुछ देर के बाद फिर वही हुआ, स्क्रीन एकदम काली हो गई थी। अली और दानियाल काफी डरे हुए थे। दानियाल ने कहा, यार ये कोई मजाक नहीं है, इस कुर्सी के ऊपर वाकई में किसी भूत का साया है। ऐसी चीज मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार देखी है। अगले दिन अली ने वो रिकॉर्डिंग अपनी वालदा को दिखाई, लेकिन उनकी वालदा ने जब वो रिकॉर्डिंग देखी तो काफी हैरत में थी और बिल्कुल खामोशी से देखे जा रही थी। अली ने कहा, अम्मी ये कुर्सी आप कहाँ से लेकर आई हैं? उन्होंने कहा, हैदराबाद में एक पुराना बाजार है जहाँ पे सारा सेकंड हैंड फर्नीचर मिलता है, मैंने वहाँ रखी हुई देखी थी। लेकिन उस वक्त कुर्सी वाले ने मुझे इसके दाम बहुत ज़्यादा बताए थे। मैंने उनसे कहा कि अगर 500 रुपये में देनी है तो ठीक है, और वो मेरी बात फौरन मान गया। ऐसा लग रहा था जैसे वो इस कुर्सी से जान छुड़ाना चाहता हो। मुझे नहीं पता था कि इस कुर्सी के ऊपर कोई असरात हैं। दानियाल ने कहा, आंटी मुझे ऐसा लगता है कि ये कुर्सी किसी पुरस्कार हादसा से जुड़ी हुई है। ऐसा लगता है जैसे इसके ऊपर कोई खून हुआ हो, या शायद ये कुर्सी किसी की मौत की जिम्मेदार हो। अली ने कहा कि अम्मी हम ऐसा करते हैं, इस कुर्सी को उठा के बाहर रख देते हैं, कोई और उठा के ले जाएगा। लेकिन उनकी वालदा ने कहा, ऐसी चीज़ों को भगाना मसले का हल नहीं होता है, हमें समझना पड़ेगा ये कुर्सी किसकी है और इसमें क्या वाकई में कोई रूह है या कोई साया
या कोई जिन्नात, ताकि हम जल्द से जल्द इस मुसीबत से अपनी जान छुड़ा लें। अली और दानियाल ने डिसाइड किया कि अगले दिन वो उसी कबाड़ी के पास जाएंगे जहां से ये कुर्सी खरीदी थी। अगले दिन अली और दानियाल दोनों उस कबाड़ मार्केट गए और जाके उस दुकान वाले से मुलाकात की। दुकान का मालिक, जो काफी बूढ़ा था, दिखने में ऐसा लगता था जैसे कोई 60-70 साल का आदमी हो। अली ने उससे पूछा, गुज़िश्ता दिनों में आपके पास एक कुर्सी रखी हुई थी जिसका रंग काला था और ऐसा लगता था जैसे वो कुर्सी किसी हवेली से लाई गई हो। उसके ऊपर अजीब अजीब नक्शो निगार बने हुए थे। आप मुझे बता सकते हैं वो कुर्सी अब कहाँ है? उस आदमी ने मुस्कुराते हुए अली की तरफ देखा और कहा, मुझे ऐसा लगता है कि वो कुर्सी तुम्हारे पास ही है और तुम उस कुर्सी के बारे में कुछ जानना चाहते हो। अली ने हैरत से दुकानदार की तरफ देखा और कहा, जी बिल्कुल, ऐसा ही है। दुकानदार थोड़ी देर खामोश रहा, फिर उसने बड़े धीमे लहजे में कहा, मुझे भी ऐसा लगता था कि जैसे उस कुर्सी के ऊपर कोई साया है, कोई ऐसा साया जो हर किसी को नुकसान पहुंचाता है और वो रोज किसी का इंतजार करता है। मगर जिसने ये कुर्सी मुझे बेची थी उसने मुझे बताया था कि इस कुर्सी के ऊपर कोई जादू हुआ है या इस कुर्सी के ऊपर किसी जिन्नात का कब्जा है जो हर कुछ सालों बाद किसी न किसी की मौत की वजह बनती है। जब आपकी वालदा मुझसे वो कुर्सी लेने आई थी तो मैंने उनको ये सारी बातें बताई थी, लेकिन उन्होंने मेरी बात को हंस के टाल दिया। दानियाल ने गुस्से से कहा, जनाब, ये क्या बकवास कर रहे हैं? भला इन सब बातों पे कौन यकीन करेगा? इतने में वो बुजुर्ग आदमी ने अपने एक दराज में से एक फोटो एल्बम निकाला जिसमें कुछ पुरानी हवेलियों की तस्वीरें थीं और उन्हीं तस्वीरों में एक तस्वीर उस कुर्सी की भी थी और उस कुर्सी के नीचे लिखा हुआ था, इस कुर्सी पे लानत बरसती है। ऐसा लगता है जैसे इस कुर्सी के ऊपर मौत का या अजाब का बैठक लगता है। ये कुर्सी किसी ज़माने में एक नवाब साहब की थी। उन्होंने अपनी दूसरी बीवी को इस कुर्सी के ऊपर जिंदा जला दिया था। तब से हर 10 साल के बाद ये कुर्सी कोई नई रूह तब्दील करती है या कोई नई कुर्बानी चाहती है। अली और दानियाल अब थोड़ा सा घबराने लगे थे। उन्होंने पूछा, अब आप बताइए हम क्या करें? उस बुजुर्ग आदमी ने कहा, क्या कुर्सी अभी तुम्हारे घर में मौजूद है? उन्होंने कहा, जी। उन्होंने कहा कि अब लगता है शायद अगला इंतकाम अब तुम्हारे घर से होगा, लेकिन अगर तुम उस रूह से बात कर सको, उसकी बातें समझो, शायद वो तुमसे अपनी फरियाद करे या तुम्हें अपने ऊपर गुजरे हुए हालात बताए, तो शायद वो तुम्हारी बात मान ले। उसी रात अली ने फैसला किया कि अब वो उस रूह से बात करेगा। अगर ये कुर्सी किसी की मौत से जुड़ी हुई है तो शायद उस रूह को सिर्फ सुनने वाला चाहिए, या शायद उस रूह को आज़ादी चाहिए। रात के 12 बज चुके थे। हर तरफ खामोशी थी, सिर्फ घड़ी के टिक टिक की आवाज़ें आ रही थी। अली के दिल में एक खौफ था। उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसे अपने धड़कन की आवाज़ें सुनाई दे रही हों। कुर्सी वही अपनी जगह ड्राइंग रूम में रखी हुई थी और अली ने उसके चारों तरफ दिए जलाए हुए थे। कमरे में बिल्कुल घुप अंधेरा था, लेकिन सिर्फ दिए की रोशनी जल रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे उस कमरे में कोई जादू मंतर करने का पूरा माहौल बना हुआ हो। अली ने उस कुर्सी के सामने बैठकर कहा, अगर इस कुर्सी में कोई रूह है तो मुझसे बात करे। तुम क्या चाहते हो? तुम्हारी क्या परेशानी है? मुझे बताओ। कुछ देर तक कोई जवाब नहीं आया, लेकिन फिर ऐसा लग रहा था जैसे वो दिए हल्के हल्के बुझ रहे हों। कमरे के पर्दे हल्के हल्के हिल रहे थे और अब कुर्सी भी आहिस्ता आहिस्ता हिलना शुरू हो गई थी। अली को काफ़ी घबराहट शुरू हुई। पहले उसने सोचा कि वो यहाँ से उठ के चला जाए, लेकिन फिर उसके जहन में ख्याल आया कि अगर अब मैं यहाँ से उठकर गया तो एक बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाएगी। फिर कुछ देर के बाद उसे एक आवाज़ सुनाई दी। वो आवाज़ किसी इंसान की नहीं थी। ऐसा लग रहा था उस आवाज़ के अंदर 2 आवाज़ें हैं, एक मर्द की और एक औरत की। पहले तो वो आवाज़ काफ़ी धीमे से आई
کہ مجھے جلا دیا گیا ہے۔ علی کو اب عجیب سی کپکپاہٹ شروع ہونے لگی تھی۔ اس نے اسی خوف کے انداز میں پوچھا، تمہیں کس نے جلایا ہے اور تم کیا چاہتی ہو؟ اس عورت نے کہا، میرے شوہر نے مجھے جلایا تھا۔ میں نے اس سے آخری وقت تک وجہ پوچھی کہ مجھے کیوں مار رہے ہو، مجھے کیوں جلا رہے ہو، مگر اس نے کچھ نہیں کہا۔ اس نے مجھے اس کرسی کے اوپر بٹھایا اور میرے ہاتھ پاؤں باندھ دیے۔ پہلے مجھے بے دردی سے بہت مارا اور اس کے بعد مجھے جلا دیا۔ علی نے کہا، میں کیا کر سکتا ہوں؟ سایہ نے کہا، جب تک اس شخص کا خون اس کرسی پر نہیں گرتا میں آزاد نہیں ہو سکتی ہوں۔ مجھے انصاف چاہیے۔ علی کافی گھبرا گیا۔ اس نے یہی سوچا کہ اس بات کو تو کافی ٹائم ہو چکا ہے، وہ شخص تو اب تک مر چکا ہوگا۔ علی نے کہا، میں آپ کی کیسے مدد کروں؟ اس بات کو تو کئی برس گزر چکے ہیں، پتہ نہیں وہ کہاں ہوگا، زندہ ہوگا بھی یا نہیں۔ اچانک ایک زوردار چیخنے کی آواز آئی۔ مجھے اس چیز سے فرق نہیں پڑتا، تم چاہو تو اس کی نسل کا بھی خون بہا سکتے ہو، مجھے صرف اور صرف اس کرسی پہ اس کا یا اس کی نسل کا خون چاہیے۔ اچانک اس کمرے کی لائٹ جلنے بجھنے لگی۔ جو دیے علی نے جلائے تھے اب وہ بجھ چکے تھے۔ اچانک اسے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے وہ سایہ اپنے آپ کو ظاہر کر رہا ہو، لیکن اچانک اس کمرے میں ایک دھند سی چھانے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کمرے میں کوئی توڑ پھوڑ کرنا شروع ہو گیا۔ علی نے جب ادھر ادھر دیکھا تو تمام چیزیں اپنی جگہوں پہ رکھی ہوئی تھیں۔ وہ وہاں سے گھبراتے ہوئے اٹھا اور دوسرے کمرے میں بھاگ گیا۔ اگلی صبح علی نے یہ بات دانیال کو بتائی اور دونوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ اب وہ اس کی فیملی کو تلاش کریں گے۔ شاید اس کا کوئی وارث ابھی بھی زندہ ہو، لیکن انہیں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ انہیں ڈھونڈنا کہاں سے شروع کریں۔ بالآخر وہ لوگ اس دکان والے کے پاس گئے اور اس سے کافی معلومات کرنے کے بعد ان کو اس کے گھر کا پتہ ملا، لیکن اب وہ فیملی حیدرآباد سے لاہور شفٹ ہو چکی تھی۔ دونوں نے فوراً ارادہ کیا اور اگلی رات وہ جنید کے گھر گئے، جو اس خاندان کا آخری وارث تھا۔ لیکن اب ان کے لیے مسئلہ یہ تھا کہ وہ اس سے اس کا خون کیسے مانگیں گے اور اسے کیا بتائیں گے۔ یہ بات تو کئی زمانے پرانی ہے، کوئی اس بات کے اوپر یقین نہیں کرے گا۔ اس وقت علی کے ذہن میں صرف ایک ہی بات چل رہی تھی، کیا میں کسی کی جان لے سکتا ہوں، وہ بھی کسی کے روح کے سکون کے لیے؟ جنید نے کہا، ٹھیک ہے، ہم لوگ صبح اس کے گھر جائیں گے۔ لیکن پتہ نہیں کیوں علی کو ایک عجیب سی بے چینی ہو رہی تھی۔ اس نے صبح ہونے کا انتظار نہیں کیا اور وہ رات کو ہی نکل گئے، لیکن اندر ہی اندر ان دونوں کو ایک ڈر ستا رہا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس روح کے سکون کے لیے وہ کسی بے قصور کی جان لے لیں اور اپنے آپ کو ایک مصیبت میں ڈال لیں۔ اس وقت ان کے ذہن میں یہ بات آ ہی نہیں رہی تھی کہ وہ بیٹھ کے ان کو سارا مسئلہ بتائیں اور تھوڑا سا خون کسی سرنج کے ذریعے اس سے لے لیں۔ بس ان کے سر پہ ایک بھوت سوار تھا کہ اب ہمیں اس کا خون کرنا ہے اور ہمیں اپنے آپ کو اس مصیبت سے نکالنا ہے۔ اب وہ یہی سوچتے ہوئے جا رہے تھے اور ایسا لگ رہا تھا جیسے اس وقت ان کے ساتھ کوئی اور بھی سفر کر رہا ہو یا کوئی انہیں ڈرانے کی کوشش کر رہا ہو۔ جب بھی وہ گاڑی میں جاتے، ہر کچھ دیر کے بعد انہیں ایسا لگتا ہے کہ کوئی روڈ پہ کھڑا ہوا سایہ ان کو نظر آتا ہو، جو ایسا لگتا ہو صرف ان کو دیکھ رہا ہو کہ کیا یہ واقعی میں اس جگہ پر جا بھی رہے ہیں یا نہیں۔ بالآخر کافی دیر سفر کرنے کے بعد وہ ایک کالونی میں پہنچے۔ وہ ایک کافی اچھی سوسائٹی تھی، وہاں پہ کافی بڑے بڑے گھر بنے ہوئے تھے، لیکن ایک عجیب سی خاموشی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ادھر انسان بستے ہی نہیں ہیں۔ کچھ گھر آباد تھے اور کچھ گھروں پہ تالا لگا ہوا تھا۔ پتہ نہیں کیوں دور سے دیکھنے پہ ایسا لگتا تھا جیسے اس جگہ پر بھی کسی نے آگ لگائی ہو۔ ہر کچھ گھر ایسے لگتے تھے جیسے ان گھروں میں آگ لگی ہوئی ہو۔ جنید کا گھر بھی ویسا ہی تھا۔ اس کے گھر کے سامنے ایک گاڑی کھڑی ہوئی تھی۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ جنید ابھی گھر پہ ہی ہوگا۔ دانیال نے کہا، ان کا گھر اتنا بڑا ہے اور اللہ کا شکر ہے کہ یہ لوگ اس حویلی میں نہیں رہتے ہیں، ورنہ ہمیں ان سے ملنا بہت مشکل ہوتا۔ یہ تو ایک نارمل سا گھر ہے، ہم یہاں جا کے ان سے ملاقات کر سکتے ہیں۔ تبھی علی نے اس گھر کی بیل بجائی اور کچھ دیر کے بعد دروازہ کھلا۔ سامنے ایک 25-26 سال کا لڑکا کھڑا ہوا تھا، لیکن اس کے چہرے پہ ایک تھکاوٹ سی تھی۔
یا یہ کہیں کہ وہ ایک خوف میں زندگی گزار رہا ہو۔ اس نے ان سے پوچھا، جی کون ہیں آپ لوگ؟ علی نے کہا، کیا آپ جنید ہیں؟ اس نے کہا، جی آپ کون؟ علی نے کہا، مجھے آپ کے دادا کے بارے میں کچھ معلومات چاہیے۔ یہ سن کے جنید کا چہرہ ایک دم سیریس ہو گیا اور اس نے کہا، آپ انہیں کیسے جانتے ہیں؟ مگر علی نے اس وقت اس سے کچھ نہیں چھپایا۔ علی نے اس کو ساری بات بتائی، اس کرسی کے بارے میں اور اس کرسی پہ نظر آنے والی اس روح کے بارے میں۔ جنید نے ان کی ساری بات سنی اور کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد کہا، مجھے بچپن سے ہی ڈراؤنے خواب آتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے ہمیشہ ایک عورت جو جلی ہوئی ہے اور میرا نام لیتی رہتی ہے، بس وہ یہی کہتی ہے کہ مجھے تمہارا خون چاہیے اور تمہارے خون سے میری آزادی ہے۔ علی اور دانیال دونوں ایک دوسرے کی طرف کافی حیرت سے دیکھنے لگے۔ وہ من ہی من یہی سوچ رہا تھا کہ ابھی میں اس سے اسی حوالے سے بات کرنے والا تھا، لیکن اس نے مجھے پہلے ہی یہ بات بتا دی۔ علی نے اسے کہا، آپ کو ہمارے ساتھ چلنا ہوگا۔ وہ کرسی ہمارے گھر میں ہے جس پر ہمیں ایک عورت کی روح نظر آتی ہے اور انہوں نے ہی ہمیں آپ کے بارے میں بتایا۔ جنید نے گھبراتے ہوئے کہا، آپ کا مطلب کیا ہے؟ کیا مجھے مرنا ہوگا؟ علی نے کہا، پتہ نہیں، لیکن تمہارا اس کرسی کے پاس ہونا ضروری ہے، ورنہ وہ کرسی کسی بے قصور کو مار دے گی، شاید مجھے یا میرے دوست کو یا میری ماں کو۔ جنید نے کہا، آپ گھبرائیں مت، میں آپ کے ساتھ چلوں گا۔ جب جنید علی کے گھر آیا تو ایسا لگ رہا تھا جیسے جنید کے اس گھر میں قدم رکھتے ساتھ ہی کرسی تیز تیز ہلنا شروع ہو گئی ہو، اور اس گھر کے دروازے کے اندر داخل ہوتے ساتھ ہی ان لوگوں کو ایک سایہ نظر آنے لگا، اور اس کمرے سے ایسا لگ رہا تھا چیخنے کی آوازیں آ رہی ہوں، جیسے کوئی کافی غصے میں ہو۔ جنید گھبراتے ہوئے اس کرسی کے پاس گیا اور دھیمی آواز میں کہنے لگا، میں اسی خاندان کا ہوں جو تمہارا قاتل تھا، مگر میں کوئی مجرم نہیں ہوں، میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ اتنے میں اس سے چیختے ہوئے آواز آئی، مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے اس خاندان کے فرد کا خون چاہیے تاکہ میں آزاد ہو سکوں۔ اس نے کہا، مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ میرے خون سے آپ کو کیسے آزادی ملے گی۔ تو علی نے کہا کہ مجھے انہوں نے بتایا ہے کہ جس وقت میں جل رہی تھی اس وقت مجھے بددعا دی تھی کسی نے، اور بڑے تکبر بھرے الفاظوں میں بددعا دی تھی کہ اس کرسی کے اوپر اسی خاندان کے کسی فرد کا خون گرے گا تو آزاد ہو جائے گی، اور میں اپنے خاندان کی حفاظت کرنا جانتا ہوں، اس کرسی کے اوپر کسی کا خون کا ایک قطرہ تک نہیں گرنے دوں گا۔ تبھی علی نے جنید کو ایک بلیڈ اٹھا کر دی۔ جنید نے اپنی انگلی پہ ہلکا سا کٹ لگایا اور اس کرسی کے اوپر چند قطرے گرا دیے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ کرسی آہستہ آہستہ ہلنا بند ہو گئی تھی۔ دیوار پر جو سایہ نظر آ رہا تھا وہ بھی اب ایسا لگ رہا تھا جیسے آہستہ آہستہ غائب ہو رہا ہو۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ سایہ اب اس کمرے سے غائب ہو چکا تھا اور کمرے کا ماحول کافی چینج ہو گیا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کمرے کا ماحول اب کافی ٹھنڈا ہو چکا ہے اور وہ چیخنے کی آوازیں بھی اب بند ہو چکی تھیں۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے سایہ چلا گیا ہو۔ لیکن اگلی صبح جب علی کی والدہ ناشتہ بنا رہی تھیں تو اسی وقت انہوں نے علی سے کہا، بیٹا میں نے رات کو ایک بڑا عجیب خواب دیکھا، مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میں اس ڈرائنگ روم کے باہر کھڑی ہوئی ہوں اور اس کمرے سے اس کرسی کے اوپر سے ایک عورت اٹھ کر آئی اور آ کے مجھے کہنے لگی کہ اب میں آزاد ہو گئی ہوں، لیکن کرسی آزاد نہیں ہے، ابھی بھی وہ کرسی کسی نہ کسی کو قتل کرنے کی تلاش میں ہے۔ علی نے سوچا تھا کہ سب کچھ ختم ہو گیا ہے، اس عورت کی روح کو اب سکون مل گیا ہوگا اور وہ کرسی سے اب وہ بدروحیں چلے گئی ہیں اور اب میرے گھر میں ایک سکون کا ماحول ہو گیا ہوگا۔ لیکن اگلے کچھ دنوں میں چیزیں پھر سے عجیب عجیب سی ہونا شروع ہو گئی تھیں۔ رات کو پھر کرسی ہلنے لگی اور ایسا لگ رہا تھا جیسے رات کو اب اس کمرے سے پایلوں کی آواز آ رہی ہو، جیسے کوئی اس کمرے میں چل رہا ہو یا کوئی دوڑ رہا ہو۔ علی نے دانیال کو بتایا کہ دانیال ابھی تک معاملات صحیح نہیں ہوئے ہیں، پتہ نہیں اب اس کمرے میں کوئی روح ہے یا کوئی چڑیل۔ دانیال خاموشی سے اس کرسی کی طرف دیکھے جا رہا تھا اور پھر اس نے کچھ دیر کے بعد کہا، شاید کرسی روح سے زیادہ پرانی ہے،
اور اس میں صرف ایک روح نہیں، اور بھی کئی چیزیں بند ہیں۔ کچھ دیر کے بعد خود بخود اس کرسی کے نیچے سے ایک تعویذ گرا۔ علی نے جیسے اس تعویذ کو اٹھایا، اس تعویذ میں کچھ فارسی زبان میں لکھا ہوا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ تعویذ جلا ہوا ہو، اس پہ ہلکے ہلکے خون کے نشان لگے ہوئے تھے۔ علی واپس اس دکان والے کے پاس گیا اور جا کے اس سے کہا، مجھے آج تک اس کرسی کا سمجھ میں نہیں آیا۔ اس کرسی کے اوپر جو عورت کی روح تھی وہ اب آزاد ہے، لیکن اس کے باوجود بھی میرے گھر میں عجیب عجیب سے واقعات ہو رہے ہیں۔ آپ نے مجھے کہا تھا کہ اس کرسی کو باہر نکال دو۔ میں نے کئی بار کوشش بھی کی، لیکن ایسا لگتا تھا جیسے یہ کرسی اپنی جگہ سے ہل نہیں رہی ہو۔ یہ جب اس کرسی کو نقصان پہنچانے کی نیت سے میں اس کے قریب گیا ہوں، مجھے کسی نے زور سے دھکا دے کے پیچھے ہٹایا ہو۔ دکاندار نے وہ تعویذ دیکھا اور کہا، یہ تعویذ کسی روحانی قوت کو باندھنے کے لیے لگایا گیا تھا۔ اس کرسی کے اوپر صرف اس عورت کی روح نہیں قید کی گئی، بلکہ اس ماحول میں اس وقت جتنی بدروحیں تھیں ان سب کو باندھ دیا گیا تھا۔ جو بھی اس کرسی کے اوپر بیٹھتا تھا، یہ کرسی اس کی روح کو قید کر لیتی تھی۔ ایسا لگتا ہے جیسے یہ کرسی خود بخود زندہ ہو جاتی ہے، یا یہ کرسی خود ایک روح بن جاتی ہے۔ علی نے گھبراتے ہوئے کہا، تو اب کیا کریں؟ اب کیسے اس مصیبت سے ہم اپنی جان چھڑائیں؟ دکاندار نے کہا، اس کرسی کو اسی حویلی میں واپس لے جاؤ جہاں سے اس کو لایا گیا تھا، اور اس جگہ پہ واپس اس کرسی کو لے جا کے رکھ دو، اور بس آیت الکرسی اور درود شریف پڑھ کے وہاں سے واپس آ جانا، ورنہ یہ ہر 10 دن بعد کسی نہ کسی کو موت کی گھاٹ اتار دے گی، اور وہ موت کس کی ہوگی مجھے نہیں پتا، تمہاری، یہ تمہارے دوست کی، یہ تمہاری والدہ، یہ کسی کو بھی نہیں چھوڑے گی۔ علی، دانیال اور جنید، ان تینوں نے مل کے اس کرسی کو ایک ٹرک میں رکھا اور حیدرآباد کے اس محلے میں چلے گئے جہاں وہ پرانی حویلی بنی ہوئی تھی، لیکن اس حویلی میں اب کافی ویرانہ پن تھا، مکڑیوں کے جالے، اور ایسا لگ رہا تھا طرح طرح کے جانور اور بدروحیں اس حویلی میں رہتی ہیں۔ جنید نے کافی دیر کھڑے ہو کے اس ماحول کو دیکھا اور علی سے کہا کہ مجھے میرے گھر والوں نے سختی سے منع کیا تھا کہ اب تم اس حویلی کی طرف کبھی مت جانا، کیونکہ اس حویلی پہ بد دعائیں ہیں، یہ کچھ اثرات ہیں جو اس خاندان کے ہر ایک فرد کو نقصان پہنچانا چاہتی ہیں۔ لیکن حالات مجھے ایک بار پھر اس جگہ پر لے کر آ گئے۔ جب انہوں نے جا کے کرسی کو اندر رکھا تو حویلی میں ایک دم تیز ہوائیں چلنا شروع ہو گئی تھی، جیسے وہاں کا ماحول اس کرسی کا استقبال کر رہا ہو۔ علی نے تیز آواز میں درود شریف اور آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ اس وقت ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے وہاں کوئی چیخ و پکار کی آواز آ رہی ہو، اور اس کرسی میں سے کچھ روحیں یا کچھ سائے نکل کے اس حویلی میں پھیل رہے ہوں اور جا کے وہ دیواروں کی طرف غائب ہو رہی ہوں۔ علی نے زور زور سے آیت الکرسی پڑھنا شروع کری، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ کرسی سے عجیب سی روشنی نکل رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کرسی جل رہی ہو، مگر اس میں سے کوئی روشنی نکل رہی تھی جو بالکل آگ جیسی تھی۔ اس وقت ایک آواز آئی جو ان تینوں نے سنی، لیکن وہ آواز نہ کسی جن، نہ کسی روح، نہ کسی سائے کی تھی۔ وہ آواز ایسا لگ رہا تھا اس کرسی کے پاس سے کسی کی آ رہی ہو۔ کیا تو شاید اس کرسی سے آواز آ رہی تھی؟ وہ یہی کہہ رہی تھی، میں دوبارہ آؤں گی، تم لوگوں نے مجھے یہاں لا کے سلا دیا ہے، اور جو مجھے یہاں سے لے کے جائے گا سب سے پہلے میں اس کی جان لوں گی۔ اور پھر ایک دم خاموشی ہو گئی، ایسا لگ رہا تھا جیسے وہاں کچھ ہے ہی نہیں۔ جنید کافی دیر تک کھڑے ہو کے اس حویلی کو دیکھے جا رہا تھا، اور پھر وہ لوگ وہاں سے چلے گئے۔ علی، دانیال اور جنید نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اب وہ زندگی بھر اس کرسی کا کبھی کوئی ذکر نہیں کریں گے، کیونکہ وہ کرسی انہیں ایک ایسے خوفناک منظر دکھا چکی تھی جو شاید وہ کبھی نہیں بھول پاتے۔ اب اس کے گھر میں کافی سکون تھا، لیکن جب بھی کبھی تیز ہوائیں چلتی تو ایسا لگتا جیسے ان کے گھر میں کوئی اثرات ہیں جو اس کرسی کے ساتھ نہیں گئے، وہ اسی گھر میں بس گئے ہیں۔ اس کرسی کے اوپر جو سایہ تھا وہ اب ایسا لگتا تھا جیسے کسی نئے گھر، نئے شہر یا نئے لوگوں کا انتظار کر رہی ہو۔ 6 مہینے گزر گئے اور علی نے اب کالج جانا شروع کر دیا تھا۔ گھر میں سب ٹھیک تھا،
और उनकी वालदा की तबीयत भी अब काफ़ी बेहतर हो चुकी थी। अली, जुनैद और दानियाल भी अपनी ज़िंदगी में अब मसरूफ़ रहने लगे थे और वो उस कुर्सी को भूल चुके थे। बस उन्होंने यही सोचा कि एक बुरे वक्त का साया था जो गुजर गया। लेकिन कहानी वहाँ ख़त्म नहीं हुई। एक दिन दानियाल ने अली को फ़ोन किया और कहा, यार मेरे को ऐसा लग रहा है जैसे वो कुर्सी मेरे घर में नज़र आती है मुझे। मैं अगर किसी कमरे की तरफ जाऊं तो ऐसा लगता है जैसे वो ड्राइंग रूम में रखी हुई है, लेकिन जब मैं वहां रुक के देखता हूं तो वहां कोई कुर्सी नहीं होती है। अली ने कहा, दानियल, हमने एक तकलीफ दे वक्त गुजारा है, इस वजह से हमारे जहन में वो चीज़ बैठी हुई है। तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। उस वक़्त दानियाल ने उसकी बात सुनी और यही सोचा कि शायद वाकई में ये मेरा वहम होगा, लेकिन किसी को इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि अब वो कुर्सी दानियाल की ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुकी थी। दानियाल, अली और जुनैद अब तीनों अच्छे दोस्त बन चुके थे। ये तीनों एक दूसरे से राब्ते में रहते थे। एक दिन दानियाल ने जुनैद से पूछा, जुनैद, क्या तुम ये बता सकते हो कि तुम्हारे वालिद साहब की मौत कैसे हुई? दानियाल ने जब ये सवाल किया तो जुनैद ने उसकी तरफ काफ़ी हैरत से देखा, या तो ये कहें कि गुस्से से देखा, क्योंकि वो एक ऐसा रास्ता जो वो कभी किसी से शेयर नहीं करना चाहता था। बिलाखिर उसने ये अपने दोस्तों को ये बात ज़रूर बताई कि एक दफ़ा हम लोग एक तकरीब से घर वापस आए तो हमने देखा कि हमारे वालिद साहब उस कुर्सी के ऊपर बैठे हुए हैं और वो कुर्सी खुद ब खुद हिल रही थी। हमने आवाज़ लगाई कि अब्बू, हम घर आ चुके हैं, क्या आपने खाना खाया? लेकिन वो कोई जवाब नहीं दे रहे थे। हमने जब जाके कुर्सी की तरफ उनको देखा तो ऐसा लग रहा था जैसे वो उस कुर्सी के साथ चिपक गए हैं, किसी चीज़ ने उनको खींचा हुआ है। उनकी आंखें नहीं थीं और चेहरा ऐसा जैसे उनको मरे हुए कोई 15-20 दिन गुजर चुके हों। जब हमने उनको वहाँ से खींचा कुर्सी से उतारने के लिए तो उनके जिस्म का एक एक हिस्सा अलग हो चुका था। लेकिन आज तक ये बात किसी को समझ में नहीं आई कि उनकी मौत ऐसे कैसे हो सकती है। दानियाल को अब अपने घर में अजीब अजीब सी आवाज़ें सुनाई देती थीं। यह ऐसा लगता था कि रात को जब सब लोग सो रहे हैं तो घर के सहन में कोई चल रहा हो, या उसके कमरे में जब अंधेरा होता था तो ऐसा लगता था कि जैसे एक कोने की तरफ कोई खड़ा होकर उसको देख रहा हो। उसने कई बार ये जिक्र अपने दोस्तों से करना चाहा, लेकिन वो यही सोचता था कि यार मैं इनको बताऊंगा तो ये लोग ये ना समझे कि अब ये हमारे साथ मजाक कर रहा है या हमें डराने की कोशिश कर रहा है। एक रात दानियाल अपने बेड पे लेटा हुआ मोबाइल यूज़ कर रहा था तो उसे ऐसा लग रहा था कि बार बार उसके पीछे कोई घूम रहा है या कोई उसे देखते हुए जा रहा है, लेकिन जब वो मोबाइल से अपनी नज़र हटा के अंधेरी की तरफ देखता तो उसे कोई नज़र नहीं आता। कुछ देर के बाद जब दानियाल अली और जुनैद को वॉइस मैसेज कर रहा था तो अचानक उसे अपने मोबाइल के पीछे एक खौफनाक चेहरा नजर आया जो चीखते हुए उसकी तरफ बढ़ा। घबराहट के मारे दानियाल ने फौरन वो मैसेज सेंड कर दिया। अली ने जब वो मैसेज सुना और जुनैद ने जब वो मैसेज सुना तो उसमें किसी के गुर्राने की आवाज़ आई। ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई भारी आवाज़ में गुर्राते हुए जुनैद की तरफ बढ़ा हो। वो लोग बार बार इस मैसेज को सुन रहे थे लेकिन वो समझ नहीं पा रहे थे कि ये सब क्या माजरा है। बिलाखिर दोनों ने बहुत कोशिश की लेकिन दानियाल ने उनकी कॉल नहीं उठाई। मुस्तकिल उनको कॉल कर रहे थे। जुनैद ने फौरन अली को फ़ोन किया और कहा, क्या तुमने दानियाल का मैसेज सुना? हमें फौरन उसके घर जाना होगा। उन्होंने जब जाके दरवाज़ा बजाया तो दानियाल के वालिद साहब ने दरवाज़ा खोला। उन्होंने कहा कि हमारे पास अभी दानियाल का मैसेज आया है और हम उसे कॉल करें, वो कॉल नहीं उठा रहा है। वो लोग जल्दी जल्दी दानियाल के कमरे में गए और उन्होंने देखा कि दानियाल अपने बिस्तर पे मरा हुआ था। उन्होंने जब उसकी बॉडी को उठाया तो जुनैद काफ़ी घबरा गया था। उसने चीखते हुए कहा, ऐसी ही हालत मेरे वालिद साहब की हुई थी, वो भी इसी कंडीशन में थे। फर्क सिर्फ इतना है कि वो कुर्सी पर थे और ये बिस्तर पर है। अब उन दोनों को समझ में नहीं आ रहा था कि वो लोग क्या करें। क्या ये उसी औरत की रूह है या उस कुर्सी में बसे हुए जिन्नात के साए, या वो बदरूहें जो इनके पीछे पड़ी हुई थीं। उन दोनों ने फैसला किया कि अब वो उस कुर्सी को जला देंगे। शायद जलाने की वजह से ये
बदरूहें जो हैं ये ख़त्म हो जाएंगी या ये यहाँ से भाग जाएंगी। अगले दिन अली जब नमाज पढ़ के मस्जिद से निकल रहा था तो उसकी नज़र एक लाइब्रेरी पर पड़ी, लेकिन खौफ की बात यह थी कि उसने देखा कि वही कुर्सी लाइब्रेरी के बाहर रखी हुई है। सोचने की बात यह थी, क्या वो कुर्सी लाइब्रेरी वाले लेकर आए थे या वो कुर्सी अब अली का पीछा कर रही है। हम लोग जाने अनजाने में बाजार से बहुत सी ऐसी चीज़ें ले आते हैं जिसका हमें ज़रा भी अंदाज़ा नहीं होता कि कहीं वो चीज़ें किसी की मुसीबत से ना जुड़ी हुई हों या किसी की मौत की वजह ना हो। कभी भी कोई ऐसी चीज़ आप लेकर आएँ जिससे आपका दिल मुतमईन ना हो रहा हो या आपको उससे खौफ आ रहा हो, तो खुदारा उन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी से दूर कर दिया करें। कहीं ऐसा ना हो कि वो आपके या आपके ख़ानदान में बसे हुए लोगों के तकलीफ़ का सबब बने। उम्मीद करता हूँ आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरी से जुड़े रहने के लिए हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप कौन से मुल्क, कौन से शहर और कौन से इलाके से हमारी वीडियो देख रहे हैं। इंशाल्लाह आपसे जल्द मुलाकात होगी एक नई स्टोरी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।